बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आमिर भट्ट और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। कुछ दिन पहले एक अंदरनाक वाक़या पेश आया यूनान में, जिसमें बहुत सी कीमती जानों का ज़िया हुआ, लेकिन कातिल पहली बार मंजर आम पर आए। मैं आपको बताऊंगा कि इनके कातिल कौन हैं और मैं आपको बताऊंगा कि क्या इनके कातिलों को सजा मिलेगी। नो डाउट इनके कातिलों को अल्लाह ताला जरूर सजा देगा, लेकिन क्या हम बार बार इन्हीं कातिलों के हाथों कत्ल होते रहेंगे इसी तरह? पिछले दिनों ये जो अंदरनाक वाकया पेश आया, यूनान के साहिल पर कश्ती डूबने का सान्या, जिसमें समंदर ने बहुत सी जानें जो है निकल ली। एक मुख्तात अंदाजे के मुताबिक बताया जाता है कि 750 लोग उस कश्ती में सवार थे। यह हादसा हमारे साहिब इक़्तिदार अफराद की अहलियत पर बहुत बड़ा सवालिया निशान है। जो नौजवान मुनासिब रोजगार ना होने की वजह से अपने मुल्क को छोड़ने पर मजबूर होता है और नौबत यहां तक आ पहुंचती है कि उसे गैर कानूनी इक़दाम उठाने पड़ते हैं। नाजरीन, जुर्म उस वक्त बढ़ता है जब आपको इंसाफ नहीं मिलता, और बेरोजगारी उस वक्त बढ़ती है जब आपको रोजगार नहीं मिलता। तो रोजगार की तलाश में ये लोग अपने मुल्क से, अपने बहन भाइयों से, अपने माँ बाप, बीवी बच्चों से बहुत दूर चले गए, इतनी दूर जहां से ये अब वापस नहीं आ सकते। किसी ने जमीन बेची तो किसी ने मां का जेवर बेचा और चंद पैसे इकट्ठे करके अपने सफर के लिए, अपने रोशन मुस्तकबिल के लिए अपनी सरजमीन को छोड़ते हुए इस दुनिया को छोड़ दिया। नाज़रीन, कितनी ही माओं के जिगर गोशे जो है अपनी माओं को तड़पता छोड़कर चले गए। कितने ही बाप का सहारा बनने वाले अपने बाप को बेसहारा कर गए, और कितने ही अपने बच्चों की खुशियों को लेकर चलते चलते इस दुनिया से निकल गए। कितने ही बहनों की शादियों की आस लिए इस दुनिया से चले गए। न जाने कितनी खवातीन का सुहाग एक पल में उजड़ गया। न जाने कितने मासूम चेहरे यतीम हो गए। न जाने कितने ही नौजवान अपने मुस्तकबिल की, अपने रोशन मुस्तकबिल की आस लिए इस दुनिया से चले गए और कातिल लहरों का शिकार हो गए। इस वक्त जितने भी पाकिस्तानी इस हादसे में जा चुके हैं, वो एक कुर्म बर्पा कर चुके हैं अपने खानदानों के लिए, अपने मुल्क के लिए, और इस दर्द को फकत वही जानता है जो इस क़यामत से गुजर रहा है। हर आंख अश्क बार है, हर दिल कर्ब की कफियत में है, और इन सब को देखते हुए अब सवाल ये उठता है कि इन सब के कातिल कौन है, इन सब का कसूरवार कौन है। अब कौन है वो जो इन जवान लाशों का बोझ अपने कांधे पर उठाएगा? कौन है जो इनके घर वालों की या इनके बच्चों की दाद रसी करेगा? किसका गिरेबान जाकर पकड़े? आखिर इस सब का जिम्मेदार कौन है? नुकसान था जो हो गया, जिसकी तलाफी नामुमकिन है, लेकिन इनके कातिलों को बेनकाब करना है। उन कातिलों में हमारे ईवान में बैठे वो तमाम लोग शामिल हैं जिनकी वजह से आज तक मुल्क में गुर्बत खत्म नहीं हो सकी। आवानों में बैठकर ओवरसीज पाकिस्तानियों को गालियां दी जाती हैं, लेकिन कभी इन अवानों में बैठे लोगों ने ये नहीं सोचा कि ये ओवरसीज पाकिस्तानी मुल्क को क्यों छोड़कर जाते हैं,
کیا وجہ ہے غریب سے غریب تر اور امیر سے امیر تر اپنے ملک کو چھوڑنے پر مجبور ہے؟ کبھی ایوان میں بیٹھے ان لوگوں نے کبھی بھی اس چیز کو نہیں سوچا، اور یہ ہیں سب سے بڑے قاتل۔ اس کے بعد قاتل ہیں ان لوگوں کے، ان کے ہمسائے، ان کے شہردار، جن میں آپ اور میں شامل ہیں۔ ہم کیوں قاتل ہیں ان کے؟ کیونکہ ہم نے کبھی ایک دوسرے کو ترجیح ہی نہیں دی۔ ہم نے ہمیشہ یہی سمجھا یہ ایک کام کرنے والی ہے، ہم نے ہمیشہ یہی سمجھا یہ ایک کام کرنے والا ہے جو ہمارے گھر میں یا ہمارے محلے میں چوکیداری کرتا ہے، یا وہ عورت جو ہمارے گھر میں کام کرتی ہے۔ ہم نے کبھی یہ نہیں سوچا کہ وہ بھی لوگ انسان ہیں۔ ہم نے کبھی یہ نہیں سوچا کہ ایک غریب جو اس محلے میں رہتا ہے، اس شہر میں رہتا ہے، وہ بھی ایک انسان ہے۔ ناظرین، اسلام میں پڑوسیوں کا جو حق ہے، صرف وہ حق ہم ادا کرنا شروع کر دیں تو کوئی پردیسی نہ ہو۔ ناظرین، حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے کہا کہ دریائے فرات کے کنارے پر اگر ایک کتا بھی پیاسا بھوکا مر جائے تو اس کا ذمہ دار میں ہوں۔ ہم ریاست مدینہ کو ڈھونڈ رہے ہیں، لیکن اس ریاست میں بسنے والے جو ہیں، کیا وہ واقعی مسلمان ہیں؟ کیا ہمارا اسلام ہمیں یہ سکھاتا ہے؟ ہمارے اسلام نے بڑے واضح الفاظ میں پڑوسیوں کے حقوق پر اور تمام انسانیت پر قرآن پاک میں بتایا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، وہ شخص کبھی بھی قیامت کے دن مومنوں میں نہیں اٹھایا جائے گا جس کے شر سے اس کا پڑوسی محفوظ نہ ہو۔ جو شخص خود تو پیٹ بھر کر سو جائے اور اس کا پڑوسی بھوکا سو جائے، وہ کبھی مومن نہیں ہو سکتا۔ اشرف المخلوقات بنایا اللہ تعالیٰ کی ذات نے انسان کو، اور انسان اتنا گر گیا کہ ہم نے ہر ایک کو نیچا جانا۔ ہم میں کا جو تصور ہے، اس کو ہمیں ختم کرنا ہوگا۔ ہمیں انسان کو انسان جاننا ہوگا۔ کسی کا دل نہیں کرتا کہ وہ اپنے بہن بھائیوں کو، اپنے ماں باپ کو، اپنے بیوی بچوں کو چھوڑ کر اس دنیا سے دور چلا جائے۔ کسی کا دل نہیں کرتا کہ روزگار کے لیے وہ دوسرے ملکوں میں جا کر روزگار تلاش کرے، جب اس کو اپنے ملک میں اسی کی اہمیت کے مطابق، اس کے روزگار کی ضرورت کے مطابق اس کو اس کا معاوضہ ملے۔ ناظرین، اب بہت سے لوگ یہ کہتے ہیں کہ ان کے قاتل وہ ایجنٹ ہیں جنہوں نے ان کو بھیجا، لیکن کبھی آپ نے یہ نہیں سوچا ہوگا کہ یہ کیوں گئے۔ ہم نے ہمیشہ ایک بندے کو ہم نے نشانے پہ رکھا، اور ہم نے ایک بندے کو کہا کہ یہ غلط ہے، ہم ٹھیک ہیں۔ کب تک ہم اگلے بندے کو غلط اور اپنے آپ کو ٹھیک سمجھتے رہیں گے؟ تو ناظرین، تب تک کے لیے عامر بٹ کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔